अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक फाइनेंस वीडियो सीरीज़ में आपको खुश आमदीद। आज का टॉपिक हमारा मुशारका से रिलेटेड है। मुशारका अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो कि शिरकत से निकला है, जिसके लुग़वी माने शरीक होना, हिस्सेदार बनना। यानी शिरकत की एक ऐसी किस्म जिसमें दो या दो से ज़्यादा अफराद मिलकर कारोबार करते हैं और ये कारोबार नफ़ा और नुकसान की बुनियाद पर होता है। नफ़ा जो है वो पहले से तयशुदा तनासुब से तक़सीम होता है, अलबत्ता नुकसान जो है वो एज़ पर कैपिटल इन्वेस्टमेंट यानी जिसका जितना सरमाया उसके एतबार से हर शरीक उस नुकसान को शेयर करता है। सूदी निज़ाम यानी इंटरेस्ट बेस्ड फाइनेंसिंग में फाइनेंसर की तरफ से दिए जाने वाले कर्ज पर जायद रकम की वापसी की मिकदार पहले से तय कर ली जाती है, कतई नज़र इसके कि कर्ज लेने वाले को अपने बिजनेस में नफ़ा हो या नुकसान। अलबत्ता मुशारका की सूरत में ये रकम पहले से तय नहीं की जा सकती, जायद रकम एक्चुअल प्रॉफिट से ही हासिल हो सकती है। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ मुशारका की। जनरली शिरकत की ये दो इकसाम हैं, एक शिरकतुल मिल्क है, दूसरी शिरकतुल अक़्द है। वन बाय वन इनको समझने की कोशिश करते हैं। शिरकतुल मिल्क शिरकत की एक ऐसी किस्म है जिसमें दो या दो से ज्यादा अफराद मिलकर किसी एक मुश्तरका चीज के मालिक हो जाएं, और ये दो तरीके से इस मुश्तरका चीज के मालिक हो सकते हैं, या तो वो ऑप्शनल हो है या इख्तियारी जिसको कहते हैं शिरकतुल मिल्क इख्तियारी, या शिरकतुल मिल्क गैर इख्तियारी जिसको कंपल्सरी और फोर्स कहते हैं। ऑप्शनल इस एतबार से होते हैं कि दो लोग अपनी मर्जी से कोई चीज को परचेज करें और उस एसेट में दोनों की जॉइंट ओनरशिप आ जाए। अलबत्ता गैर इख्तियारी की सूरत उस वक्त बनती है जो किसी फेल के बगैर यानी किसी अमल के बगैर वजूद में आ जाए। वो कैसे कि अगर कोई ऐसे मरहूम जो जिनका इंतकाल हो गया और मरने के बाद उनकी जो जायदाद है वो उनके वरासा में जो है तकसीम हो जाती है, तो ये गैर इख्तियारी की सूरत है। अब हम बात करते हैं शिरकतुल अक़्द में। शिरकतुल अक़्द में क्या होता है, दो या दो से ज्यादा अफराद का किसी एसेट में या किसी प्रॉपर्टी में ऐसे शरीक होना जिसका मकसद उससे हासिल होने वाले प्रॉफिट को भी शेयर करना। मिसाल के तौर पर दो लोगों ने एक प्रॉपर्टी को परचेज किया और इस इंटेंशन से परचेज किया कि वो इस प्रॉपर्टी को सेल करेंगे और इससे हासिल होने वाला प्रॉफिट पहले से तयशुदा तनासुब से तकसीम करेंगे। मिसाल के तौर पर 2 करोड़ की प्रॉपर्टी थी और वो 2.25 करोड़ में बिकी और दोनों का पहले से प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो डिसाइड हुआ था 50-50 का। तो यानी कि अब जो भी प्रॉफिट हासिल हुआ उसमें अगर 25 लाख रुपए का मुनाफा हुआ तो 12.5 एक पार्टनर के पास गया और 12.5 दूसरे पार्टनर के पास गया। शिरकतुल मिल्क भी एक्चुअली अपने 3 सब कैटेगरीज में डिवाइड होती है। द वन इज शिरकतुल अमवाल, दूसरी शिरकतुल आमाल और तीसरी शिरकतुल वजूह। जैसा कि ये अपने नाम से ही जाहिर है, शिरकतुल अमवाल यानी यहाँ पर बेसिकली कैपिटल इन्वॉल्व हो रहा है, यानी तमाम पार्टनर जो हैं वो अपना सरमाया लगाते हैं और सरमाया लगाने के बाद उस पूरे बिजनेस में खुद भी शरीक होते हैं और उससे जो भी प्रॉफिट हासिल होता है वो पहले से तयशुदा तनासुब से प्री एग्रीड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियोज के तहत उसको तकसीम करते हैं। शिरकतुल आमाल ये अपने नाम से ही जाहिर है कि ये शिरकत दरअसल अमल के जरिए से वजूद में आती है। यानी मिसाल के तौर पर कुछ लॉयर्स हैं और उन्होंने अपनी एक कंसल्टेंसी फर्म खोली है और उन्होंने कहा है कि जो भी क्लाइंट्स को हम सर्विसेज देंगे और जो उसकी फी इनकम आएगी वो एक पूल में डिपॉजिट होगी और मंथली बेसिस पर जितनी भी रकम जमा होगी पहले से तयशुदा तनासुब से हम उसको तकसीम कर लेंगे। ऐसा भी मुमकिन हो सकता है कि कुछ दर्जी हैं, उन्होंने ये फैसला किया कि भाई हम इस तरह करेंगे कि हम कपड़े सिएंगे और जो भी पैसे आएंगे हमारे पास उसको एक पूल में डालेंगे और उससे महीने में जो भी नफा होगा वो हम आपस में पहले से तयशुदा तनासुब से तकसीम करेंगे। तीसरे नंबर पे हमारे पास है शिरकतुल वजूह। जैसे ही अपने नाम से ही जाहिर है, वजूह वजाहत से निकला है और इसका मतलब है गुडविल। यहाँ पर ये पार्टनर्स क्या करते हैं कि अपने गुडविल की वजह से, अपनी मार्केट क्रेडिबिलिटी की वजह से उधार पर सामान खरीदते हैं और इसकी वजह से इनको अच्छी क्रेडिट टर्म्स मिलती हैं और इस सामान को वो स्पॉट पर बेच देते हैं और जो भी नफा होता है वो पहले से तयशुदा तनासुब से तकसीम कर लेते हैं। यहाँ पर अगर हम थोड़ी सी और डिटेल में चले जाएं और अपनी लर्निंग के लिए ये बात समझने की कोशिश करें कि जो हमने शिरकतुल अक़्द में 3 कैटेगरीज देखी, ये हर 3 इंडिविजुअल कैटेगरी अपनी 2 सब कैटेगरी में भी मजीद डिवाइड होती है और वो इस तरह होती है कि एक शिरकतुल अनान होती है और दूसरी शिरकतुल मफावदा होती है। शिरकतुल अनान में राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज एक्चुअली अनइक्वल होती हैं और शिरकतुल मफावजा में राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज सबकी इक्वल होती हैं। मिसाल के तौर पर
اس کیس میں اگر میں بات کروں تو یہاں پر اگر وہ کیپٹل لے کے آ رہا ہے، مان لیجیے 1 لاکھ، تو دوسرا پارٹنر جو ہے وہ 50,000 بھی لا سکتا ہے، تیسرا پارٹنر جو ہے وہ 20,000 روپے بھی لے کے آ سکتا ہے۔ ان کے پروفٹ شیئرنگ ریشوز تو یعنی اگریڈ ہوں گے، البتہ لاس ہر کسی کی صورت میں ایز پر کیپٹل انویسٹمنٹ ہی ہوتا ہے۔ البتہ اگر میں مفاوضہ کی بات کروں تو یہاں پر سب کے ایکول رائٹس اینڈ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، یعنی سب کا ایک ہی کیپٹل ہوگا۔ یعنی اگر مثال کے طور پر اگر 4 لوگ آ رہے ہیں اور میرے پاس اور وہ 1 لاکھ روپے لے کے آتے ہیں تو سب کا پروفٹ شیئرنگ ریشو 25% کے حساب سے ہوگا، یعنی 25% ہی اس منافع میں یہ لوگ تقسیم کریں گے۔ البتہ نقصان کی صورت میں بھی ایز پر کیپٹل انویسٹمنٹ جو کہ 25% ہی بنتا ہے، اور رائٹس اینڈ رسپانسبلٹی بھی ان سب کی برابر ہوتی ہیں شرکت المفاوضہ میں۔ اور آخر میں اب ہم دیکھتے ہیں مشارکہ کے بیسک رولز۔ 6 جنرل رولز آپ کے سامنے موجود ہیں اس وقت۔ اگر آپ ان 6 اصول کو سمجھ لیتے ہیں تو ایکچولی مداربہ کا ماڈل آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ اس کے رولز کیا ہیں۔ 1 بائی 1 اس پر چلتے ہیں۔ پہلا اصول جو ہے وہ ہر پارٹنر کا رائٹ ہے کہ وہ اس مشارکہ کے بزنس میں پارٹیسپیٹ کرے۔ دوسرا، شیئر کیپٹل ان کیش اور ان کائنڈ دونوں ہو سکتا ہے۔ ان کیش کی صورت تو یہ ہے کہ اگر پارٹنر نے 1 لاکھ روپے دیے تو یہ اس کا کیپٹل مانا جائے گا اس بزنس میں، اور اگر وہ پیسے نہیں دیتا، کوئی چیز دیتا ہے، تو سب سے پہلے اس چیز کی مارکیٹ ویلیو جو ہے وہ لگے گی، اور اس کے بعد یہ اس کا کیپٹل تصور کیا جائے گا اس مشارکہ کے بزنس میں۔ نمبر 3 پہ ہمارے پاس پروفٹ شیئرنگ ڈسٹریبیوشن ریشو ہے، جو کہ ایگری ہوگا ایٹ دا بگننگ آف دا پیریڈ۔ یاد رکھیے کہ اگر یہ بگننگ آف دا پیریڈ ڈیسائیڈ نہیں ہوگا تو جب یہ پروفٹ ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہوگا تو اس وقت تنازع ہوگا، تو لہٰذا لازم ہے کہ جب بھی مشارکہ کا پروفٹ شیئرنگ ریشو جو ہے وہ فائنلائز ہو تو وہ بزنس کے سٹارٹ ہونے سے پہلے ہوگا۔ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ کہ پروفٹ جو ہے وہ فکس نہیں کیا جا سکتا ان ٹرمز آف لم سم یا پرسنٹیج آف انویسٹڈ کیپٹل۔ مثال کے طور پر ایک پارٹنر نے کہا کہ میں نے 1 لاکھ روپے دیے اور اس پر مجھے 5,000 روپے ماہانہ جو ہے وہ منافع دے دیے، باقی جتنا بھی ہوتا ہے وہ آپ کا، یا وہ آپ سے یہ کہہ دے کہ جی میں نے 1 لاکھ روپے انویسٹ کیا اور اس 1 لاکھ کا 5% کے حساب سے مجھے منافع جو ہے وہ دیا جائے، اور اس کے اوپر جتنا بھی ہوا وہ آپ کا۔ یاد رکھیے ایسی صورت میں جو مشارکہ جو ہے یہ وائڈ ہو جائے گا۔ فرام شریعہ پرسپیکٹو آپ پروفٹ کو گارنٹی نہیں کر سکتے ہیں۔ ایک اور پوائنٹ کہ ایک یا ایک سے زیادہ سلیپنگ پارٹنر ہو سکتے ہیں، لیکن سلیپنگ پارٹنر کا ریشو پروفٹ شیئرنگ ریشو جو ہے وہ اس کی انویسٹمنٹ سے زیادہ نہیں ہو سکتا۔ سلیپنگ پارٹنر ایسا پارٹنر ہوتا ہے جو انویسٹمنٹ کرتا ہے اور ڈیسیجن میکنگ میں شامل نہیں ہوتا، اس وجہ سے اس کا پروفٹ شیئرنگ ریشو اس کی انویسٹمنٹ سے زیادہ نہیں ہو سکتا۔ یعنی اگر اس کو سیدھے سادہ بات میں ہم یہ سمجھیں کہ اس کا لاس اور اس کا پروفٹ ایز پر کیپٹل انویسٹمنٹ ہی ہوتا ہے۔ اور سب سے آخر میں بہت ہی امپورٹنٹ اصول کہ تمام پارٹنر جو ہیں وہ لاس بیئر کرتے ہیں ایز پر کیپٹل انویسٹمنٹ، اور یہ اصول جو ہے وہ حضرت علی کے کال سے جو ہے وہ ڈرائیو ہوا ہے، جس میں آپ کا کال ہے کہ پروفٹ جو ہے وہ ہمیشہ ایز پر اگریڈ شیئر ہوگا، البتہ لاس کی صورت میں جو ہے وہ ایز پر کیپٹل انویسٹمنٹ ہوگا۔ بیسکلی آج کے لیکچر میں ہم نے بیسک مشارکہ کے ماڈل کو سمجھنے کی کوشش کی ہے، اور ہماری کوشش یہ ہے کہ ان سیریز میں ہم اسلامک موڈز آف فائنانس کو سمجھ سکیں، اور جب آپ یہ تمام چیزیں سمجھ سکیں گے تو پھر اس کی اپلیکیشن جو بینکنگ سیکٹر میں اسلامک فائنینشل انسٹیٹیوشنز میں کس طرح سے جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے۔ آپ نے کرنا یہ کہ ہماری تمام ویڈیوز 1 بائی 1 دیکھنی ہے، اور جب آپ یہ دیکھ لیں گے اور بیسک کانسیپٹ آپ کے سمجھ میں آ جائے گا، پھر ہم اس کی اپلیکیشنز کی طرف جائیں گے کہ کس طرح کوئی بھی اسلامک فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ان اسلامک موڈز کو فائنانسنگ میں استعمال کر کے شریعہ کمپلائنٹ فائنانسنگ دیتا ہے۔ ہمارا مقصد ان ویڈیوز کو آپ تک پہنچانے کا یہی ہے کہ اکانومی جو ہے وہ انٹرسٹ فری اکانومی ہو جائے، اور سود سے پاک جو ہے وہ فائنانسنگ کسٹمرز کو مل سکے۔